हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूप। इस कार्यक्रम में हम आपको देश और विदेश की खबरों के साथ साथ उसके पीछे क्या कुछ हो रहा है वो समझने और समझाने की कोशिश करते हैं। अभी आर्मेनिया और अजरबैजान की जंग जारी है नागोर्नो कराबाख पर, और अजरबैजान की तरफ से ऐसे इशारे हैं कि उसने कुछ इलाकों पर कब्जा भी कर लिया है। और ऐसी भी खबरें हैं और ऐसी शिकायतें हैं कि ईरान आखिर अजरबैजान के साथ क्यों खड़ा हुआ है। और ईरान ने दोनों मुल्कों से जंग बंदी के लिए कहा है और अपने मीडिएशन की बात भी की है। उस तरफ इस सारे पूरे वाकये में एक खबर निकल के आ रही है कि सीरिया के कुछ लड़ाकू अजरबैजान जाकर के लड़ रहे हैं। एक खबर एसोसिएटेड फ्रांस प्रेस ने दी है कि $2000 की तनख्वाह पर सीरियाई जवान वहां पहुंच रहे हैं, और ऐसी ऐसी कुछ एविडेंसेस भी आई हैं। मेरे साथ आज खास मेहमान हैं, सीरिया के वरिष्ठ पत्रकार हैं, दिल्ली में रहते हैं, डॉक्टर वाइल अव्वाद साहब। वेलकम है सर वाइल अव्वाद साहब। आप बताइए कि आखिर ये सीरिया वाला एंगल क्या है, सीरिया के जवान क्यों अजरबैजान जाकर के लड़ रहे हैं, जबकि सीरिया खुद उस झगड़े में कहीं बहुत ही मेजर कोई खास रोल उसका नजर नहीं आ रहा। हाँ, नमस्कार, आदाब। आपकी मुझे बहुत बहुत शुक्रिया, आप मेरे को आज इनवाइट किया था। ये आपके सबसे पहले बताना पड़ेगा, ये हमारा सीरिया वाली का कोई ताल्लुक भी नहीं वहाँ है। सिर्फ आप ये समझ लो, वो जिस जगह अर्दोगान में जो राष्ट्रपति तुर्की वाले के जा रहे हैं, उस जगह हमारा मिशनरी सीरियन वाले लोग अनफॉर्चुनेटली उसके साथ में जाएंगे। क्योंकि अभी आप देख लो, जब तक उन्होंने सीरिया के लिए आ गया था, तो सारा तकफीरी वाली ग्रुप, जिहादिस्ट वाली ग्रुप जो लाया था, जो और तुर्की के थ्रू आ गया था सीरिया के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा खोल दिया था, पूरा बॉर्डर खोल दिया था। हमारे देश में कम से कम 1,71,400 मिशनरीज 103 देश में आ गया था। तो इसलिए काफी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने बनाया था। वो कह रहे हमारा ये सरकारी सीरियन वाले हटाने के लिए, तो क्योंकि माइनॉरिटी शिया, आप ये समझ, मतलब उन्होंने पूरा सुन्नी वाले लोग है, उन्होंने बिल्कुल फौज बनाया था और मिशनरीज पूरा वहां पर के लिए सीरियन सरकार में यूज शुरू किया था। उसके बाद है, अभी तक जब तक इदलिब वाले के अंदर कम से कम 55,000 है वहां पर टेररिस्ट तकफीरी ग्रुप है अभी तक, उनकी अंदर इन्फ्लुएंस ऑफ तुर्की। तो उन्होंने क्या किया था, अब तुर्की में इन्फ्लुएंस के लिए मेडिटेरेनियन सी भी शुरू किया था, और वहां पर अभी तक अजरबैजान आर्मीनिया की तरफ वहां पर भी चला गया था। उनकी सिर्फ मशीनरी यूज कर रहा है। मशीनरी क्या होता है, ये सीरियन वाले लोग हैं जो उन्होंने तनख्वाह दे रहे, $2,000-3,000 देते। पहले उन्होंने लीबिया ले गया था 17,000 सीरियन वाले लोग जो सीरियन नेशनल है, हमारे सीरियन वाली सरकार नहीं है, जो उनके साथ में फौज है, ये उन्होंने वहां पर तुर्की में खुद अर्दोगान का ले गया था लीबिया के लिए, टू फाइट दी सरकारी अगेंस्ट दी सरकार ऑफ दी लीबिया। तो इसके बाद उनकी जो अभी आर्मेनिया अजरबैजान शुरू किया था, उसी दूसरी वाली लोग के जो फौज वाली सीरियन वाले लोग है, उन्होंने वहां पर ले गया था फाइटिंग एज ए मशीनरी। ये मेरा मतलब एक ही है, तुर्किश राष्ट्रपति है, सिर्फ उन्होंने उनकी एम्बिशन, पॉलिटिकल एम्बिशन है, सिर्फ मशीनरी यूज कर रहे। किसी बाप समझ लो, सीरिया के अंदर, इराक के अंदर, लीबिया भी है, और अभी तक अजरबैजान जो कुर्बाख वाले के जो ज्योग्राफिक एरिया, ये उनकी ऑब्जेक्टिव है। ही इज ओनली यूजिंग मशीनरीज टू अचीव पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव। तो इसमें क्या कुछ है, मतलब किस तरह से ये कानूनी तौर पर क्या किसी दूसरे मुल्क के शहरी को, दूसरे मुल्क के जवान को वो अपने इस तरह से ले जा सकते हैं क्या? ये कोई अगर किसी भी मुल्क की फौजी मदद चाहिए होती है तो सरकार से मदद मांगी जाती है, ये दूसरे मुल्क के शहरियों को इस तरह से ले जाना कि कहां तक दुरुस्त है? आप देख लो भाई काज़मी भाई, आप याद है आपके, जो जब तक जिहादिस्ट कल्चर अफगानिस्तान में शुरू किया था, वहां पर अमेरिका, ISIS और उसकी सऊदी वाली का इंटेलिजेंस, उन्होंने अलकायदा बनाया था। और अलकायदा वहां पर ये अफगानिस्तान के अंदर शुरू किया था, उन्होंने ये USSR हटार दिया था और पूरा USSR तोड़ दिया था।
اس کے بعد یہ ایک امریکن آبجیکٹو ہے، پوچھ رہا تھا یہ القاعدہ یا کسی ٹیررسٹ آرگنائزیشن بیکم اے ٹول ان کے ہاتھ میں یوز کر رہے، تو انہوں نے ایک سیدھا سے عراق کے گیا تھا، پھر عراق اینڈ سیریا القاعدہ شروع کیا تھا، القاعدہ ان دی 11، اس کے بعد القاعدہ ان یمن، القاعدہ ان لیبیا، القاعدہ ان موروکو، القاعدہ ان ایجپٹ، وہ پورا عرب ملک میں وہاں پر جو مجاہدین گیا تھا انہوں نے انفارمیشن یہ آرگنائزیشن بن گیا تھا۔ اور ابھی جب تک القاعدہ بن گیا پھر ISIS بنایا تھا۔ ISIS میں کہاں ہے؟ ISIS میں والے جو ابو بکر البغدادی خود وہاں پر ترکی میں اندر میں شیلٹر دے دیا تھا، پورا ان کی مشینری دے دیا تھا، ترکی میں ٹرین بھی کیا تھا، عام بھی دیا، اور سارے GCC کنٹری، خود پردھان منتری ہے جو عبد الجاسم بن حمد، وہ جو قطر والی فارمر پرائم منسٹر، خود بتایا تھا 137 بلین ڈالرز انہوں نے خرچہ کیا تھا GCC، اسی کے علاوہ تو تبل نصیر الرجیم۔ تو اس لیے ٹیررسٹ آرگنائزیشن میں ان کی آج کل نان اسٹیٹ ایکٹرز کہہ رہے، یا آپ کا جو آپ کی ٹیررسٹ والی لوگ ہیں وہاں پر جا رہے، پرائیویٹائزیشن آف وار، مطلب کسی کا مطلب بھی نہیں، ان کی ریگولر آرمی یوز نہیں کر رہا ہے، کیونکہ اگر ان کی آرمی یوز کرے بالکل وہ کہہ رہے ہیں تو آذربائیجان کے ساتھ ہے، کیونکہ ان کی جھگڑا شروع کیا تھا آرمینیا میں، آپ کا یاد ہے ان کی جینوسائڈ کا، ترکی وہ جینوسائڈ کرا دیا، تو یہ گریس کے اوپر ہے اور آرمینیا بھی کے اوپر کرا دیا تھا 19th سینچری۔ تو اس لیے ابھی تک ان کی جب تک یو آر یوزنگ فورج آف مشینریز تو آپ کی کوئی مطلب شرعی کچھ ہے نہیں، اور نو آپ کی نو ون کین بلیم یو، تو ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو گیٹ دا بلیم فار دس جاب، اس لیے ہی از ڈوئنگ از ڈرٹی جاب، دیٹس آل۔ تو یہ اس سب میں پیچھے جس طرح سے ہم نے ISIS میں دیکھا جسے داعش کہا جاتا ہے، اس میں امریکہ، اسرائیل، سعودی عرب اور ترکی، ان سب ملکوں کا رول اپنا اپنا رہا ہے، چونکہ ترکی کے بغیر یہ لوگ داخل نہیں ہو سکتے تھے سیریا میں اور عراق میں۔ تو یہ سب ایک دوسرے سے ان ملکوں کی تباہی میں آخر کیا ہے؟ کیوں اس پورے خطے کو ٹارگٹ کر کے ایک ایک ملک، یہ جس طرح سے آپ نے بتایا القاعدہ الگ الگ ملکوں میں ان کی آرمز شروع کی گئیں، تو یہ فل فلیج جنگ بھی نہیں، لیسر دینے وار والی سچویشن، اور اکاؤنٹیبلٹی بھی نہیں، کیا یہ آپ اس طرح سے بتانا چاہتے ہیں؟ کیا یہ صورت اس طرح کی ہے؟ ایک آبجیکٹو ہے، پورا عرب ملک میں انارکی شروع کیا تھا، فوضا، وہاں پر بالکل عربک دی انسٹیبلٹی شروع کیا، اور وہاں پر جگرہ میں مطلب نیو بیٹل زون، کیونکہ سول بینیفیشری ایک اسرائیل بھی ہے اور یونائٹڈ اسٹیٹ بھی ہے۔ اسرائیل میں تو ڈومیننس ان دا ریجن، اور امریکہ میں اس کے لیے صرف تو آئل، تیل اور آئل گیس ان کی قبضہ کر رہا ہے، اور دوسری بات they were ensuring اسرائیلی ڈومیننس ان ریجن۔ آپ خود بتایا تھا، خود وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ خود بتایا تھا، ہم لوگ آج کل گیس اور تیل نہیں چاہیے، مطلب مڈل ایسٹ، ہم کو صرف اسرائیل پروٹیکشن مانگ رہے، تو خود بتا رہے۔ تو اگر اردوغان میں ہی از دا واچ ڈاگ آف امریکن انٹرسٹ ان دا ریجن، اردوغان از ڈوئنگ اگینسٹ ہز اون کنٹری، انہوں نے خود اگینسٹ ہز اون نیشن، کیونکہ ہیٹروجینس سوسائٹی، ڈائیورسٹی ان ترکی، ان کی کافی نقصان ہو جائے گی۔ اس لیے ان کی جب تک عرب سپرنگ شروع ہو گیا 2011، آپ دیکھ لو الٹرنیٹو تو ریجیم چینج کے لیے کیا کیا پالیسی ہے۔ ریجیم چینج پالیسی صرف مسلم بردرہڈ آرگنائزیشن آ گیا تھا، ایجپٹ میں ٹونیشیا بھی ہے، یمن بھی شروع کیا تھا، اور سیریا میں ٹرائی کیا تھا، فیل ہو گیا تھا، عراق بھی اندر بھی تو فیل بھی ہے گیا، مطلب ایک آبجیکٹو پورا ہر دیش میں چھوڑنے کے لیے تیاری ہے ان کی، دس از امریکن آبجیکٹو، پورا عربک ملک انسٹیبلٹی۔ اور دوسری بات بھی ہے، ان کی یہ سوچ رہا تھا ریوائول آف دا اوٹومن امپائر، اوٹومن امپائر میں تو اردوغان سلطان بن جاتے، اور سلطان بن جاتے اس مسلمان والے لوگ ہیں وہاں پر ہے، ان کی تعلق بھی زیادہ ہوتا ہے مسلم بردرہڈ آرگنائزیشن، ان کی تو قوت، وہ کہہ رہے ہمارا کیپیسٹی اور قدرت شروع ہو گیا تھا، وی کین ریوائو دا اوٹومن امپائر، لیکن ایوری باڈی نوز ہی از ڈگنگ ہز اون گریو یارڈ۔ اچھا ایک بات بتائیے، یہ آذربائیجان کا دعویٰ ہے کہ نگورنو کاراباخ اس کا علاقہ ہے، یونائٹڈ نیشنز میں کئی ریزولوشنز پاس ہوئے ہیں کہ وہ اسے واپس ملنا چاہیے۔ الہام علیف جو پریزیڈنٹ ہیں وہاں کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی فیل ہوئی ہے ان ریزولوشنز کو پاس کرنے کے لیے، اس پر عمل کرنے کے لیے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری زمین ہے، ہمارا علاقہ ہے،
ہم اسے واپس لے رہے ہیں. جب تک آرمینیا اپنا وڈراول پلان جاری نہیں کرے گی تب تک ہم جنگ جاری رکھیں گے. کیا نگورنو کاراباخ واپس لینا غیر قانونی ہے, غلط ہے, کیا ہے, آپ اس کو کیسے دیکھیں؟ دیکھ لو جگرا میں جو ارمینیا اور آذربائیجان کے جو اس کے اوپر ہے, یہ آج کا نہیں ہے. وہ جگرا کم سے کم 100 سال کے اوپر ہے, 100 سال کے اوپر ہے. لیکن کسی کو معلوم بھی نہیں ہوا کیونکہ اسی کے وقت میں یو ایس ایس آر ہے. تو یو ایس ایس آر میں جب تک 1982 وہاں پر یہ شروع کیا تھا, وہاں پر سب سے پہلے شروع کیا تھا, جگرا شروع ہو گیا تھا. تو ایک ہی چیز کرا دیا تھا یو ایس ایس آر میں اسٹالین کے وقت میں. انہوں نے کہہ رہے اس انکلیو میں آذربائیجان کے ساتھ میں دے دیا تھا انہوں نے. تو اس لیے وہاں پر یہ انہوں نے مطلب فیوچر جگرا شروع ہو گیا تھا بٹوین آذربائیجان اور ارمینیا. تو 1982 1982 کی بات ہے, جب تک وہاں پر سوویت یونین 1990 گر گیا تھا, اور وہاں پر یہ تو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ آ گیا. انڈیپینڈنٹ ایک آذربائیجان آ گیا تھا, وہ تو ریپبلکن ہے, اور ایک وہاں پر ارمینیا بھی آ گیا تھا. دونوں میں مطلب سپرے تھے, لیکن ایتھنک کانفلکٹ وہاں پر ختم نہیں ہوا, شروع کیا تھا کیونکہ وہاں پر کوئی ایکوالٹی نہیں ہے. یہاں پر یہ لوگ کہہ رہے یہ کرسچن 5% شیعہ مسلمان ہے, وہ آذربائیجان بھی ہے, اور پھر بھی لیکن یہ تو انکلیو ہے, وہ پورا 80% ان کی آرمینین میں رہتے, تو کیونکہ آذربائیجان کے ساتھ میں. تو ان کی انڈیپینڈنٹ میں شروع کیا 1990 ہے, شروع سے 1990 مانگ رہے تھے, لیکن یو این ریزولوشن بھی آ گیا تھا, کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوا. تو ڈفرنس ہمیشہ ہے. لیکن آج کل یہ بھی سوچنا پڑے گا, آج کل صرف امریکن انٹرسٹ, آپ یہ بھی سمجھ لو امریکن انٹرسٹ ان دا ریجن کیا ہوتا. They wanted to tie up the nose on China, on Russia, اور ایران کے لیے ان کے لیے کوئی جھگڑا شروع کر رہا ہے. اور دوسری بات یہ ہے, آج کل یہ ختم نہیں ہوا, یہ تو we are not interested in the oil and gas. American interest in the oil and gas plus pipelines. آپ یہ میپ دکھاؤ, میں آپ کے ایک میپ دکھا دوں. اس میپ میں اگر یہ آپ کا پکچر میں آ رہے سامنے, آپ دیکھ لو, یہ انڈیا کی طرف میں لال والے کے بٹن ہے جو آ رہے, ایران بھی ہے, ایران کے اوپر یہ آذربائیجان ہے, آذربائیجان کے لیے وہاں پر وہ بھی جا رہے, مطلب رشیا کے لیے جائیں گے. تو آذربائیجان کے تھرو پائپ لائن میں جانا, اس پائپ لائن میں جا رہے, اس کے لیے بند کرنا چاہیے, کیونکہ امریکن میں وہ رشیا میں زیادہ پریشر لگانے کے لیے. تو اس لیے یہ پائپ لائن آذربائیجان جو ان کی بنانے کے لیے پائپ لائن اور روٹ میں وہ بند کرنا چاہیے. تو اس کے علاوہ کیا مطلب ہو, دیکھ لو آج کل امریکہ اگینسٹ چائنا, اگینسٹ ایران, اگینسٹ رشیا, یہ تینوں ملک میں کے ساتھ میں ایک ہی لائن میں بن رہا ہے. تو اس لیے امریکن الٹرنیٹیو روٹ بنا رہے کے لیے. الٹرنیٹیو روٹ کیا ہوتا, اینی تھنگ ٹو ٹائی دا نوز آن ایران, ٹائی دا نوز آن رشیا, اور کنٹینمنٹ آف چائنا. یہ پورا امریکن وائڈر پرسپیکٹو اسٹریٹجی ہے. تو اس لیے آج کل آپ یہ نہیں سمجھنا چاہتے انٹرسٹ آف دا ریجنل پلیئر, کوئی ریجنل پلیئر انٹرسٹ نہیں ہے. دے آر اونلی ڈوئنگ اے پراکسی وارز, کیونکہ آج کل اگر یہ آذربائیجان اور ارمینیا یوتھ ختم نہیں ہو رہا ہے, اٹ از گوئنگ ٹو بی اے ریجنل وار یوتھ ہے بٹوین رشیا اینڈ ترکی, کیونکہ ترکی میں از پلئنگ دا کارڈ آف دا امریکن اگینسٹ رشیا. تو ترکی میں وہ بلیک میل کر رہے ہیں رشیا کے لیے, سیریا کے اندر ادلب میں, اور لیبیا کے اندر ہے, کیونکہ دونوں نفرت ہو رہا ہے, کافی مطلب خلاف ہے دونوں کو طرف ہے. تو اس لیے دے آر یوزنگ دا پریشر. تو Azerbaijan issue is an interesting international issue and a regional issue. اور ریجنل ایشو کیا مطلب ہوتا ہے, ایک ریجنل میں it is going to create more war among the neighboring country. تو اس لیے زیادہ پریشر ہو گیا باکو آذربائیجان پائپ لائن میں, جو ترکی میں آئیں گے تو نہیں بن جاتے کیونکہ وہاں پر جھگڑا ہوتا ہے. اور فیوچر میں ایران انوالومنٹ بھی ہے, ایران از گوئنگ ٹو بی مور ان ڈینجر, کیونکہ آج کل لوگ کہہ رہے یہ ایران والے کی یہ بھی شیعہ ہے, انہوں نے آذربائیجان سپورٹ نہیں ہوا, کیوں ارمینیا سپورٹ کر رہے. اور دیکھ لو ترکی میں سنی ہے, شیعہ بھی سپورٹ کر رہے آذربائیجان, اور میسنری بھی ہے سنی ہے, وہ شیعہ بھی سپورٹ کر. آج کل یہ ایک چیز بتانا پڑے گا آپ کی ہے, کوئی آئیڈیولوجی ہے نہیں, صرف انٹرسٹ, کسی کے انٹرسٹ کی بات, اور کچھ علاوہ نہیں ہے. اچھا, اس میں یہ جو جس روٹ کا آپ نے ذکر کیا, نارتھ ساؤتھ کوریڈور, جس میں ممبئی سے سینٹ پیٹرز برگ کا راستہ ہے, اس میں بھارت کو بھی بہت کچھ نقصان ہونے والا ہے, اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟
बिल्कुल नुकसान है, क्योंकि देख लो इंडिया में एक्सेस टू CIS कंट्री मांग रहे, इसलिए शाहबहार का पोर्ट में जो ईरान के अंदर डेवलप कर रहे अफगानिस्तान रूट के थ्रू टू द CIS। और दूसरी बात वो भी रशिया के लिए चाहिए, उनकी कोई और रूट है भी है, वहां पर पाइपलाइन भी बन जाते, क्योंकि वहां पर उनकी ईरान इंडिया के लिए बहुत फायदा है, उनकी मतलब इकोनॉमी काफी सपोर्ट कर रहा है। लेकिन अमेरिकन प्रोजेक्ट क्या होता है, अमेरिकन प्रोजेक्ट उसकी अगेंस्ट एनी पाइपलाइन। आपकी पाइपलाइन के अगर ईरान पाकिस्तान इंडिया पाइपलाइन बनेगा तो बिल्कुल सबसे पहले ऑब्जेक्ट कर दिया था यूनाइटेड स्टेट, उसके बाद इंडिया आ गया था। तो इसलिए कीपिंग द प्रेशर ऑन ईरान, आइसोलेशन ऑफ ईरान इज पार्ट ऑफ द अमेरिकन गेम प्लान इन इजरायली एक्सिस, जो अभी तक बहरीन UAE एक्सिस बन जाते हैं, एंटी ईरान एक्सिस बनेगा। तो इसलिए ईरान दे वांटेड टू कंटेन ईरान। और कंटेनमेंट ऑफ ईरान क्या होता, ईरान इज अ जियोपॉलिटिकली सबसे बहुत अहमियत देश है, क्योंकि ईरान के लिए इंडिया के लिए बहुत अहमियत है, रशिया के लिए बहुत अहमियत है, चीनी के लिए बहुत अहमियत है, और US के लिए बहुत अहमियत है। लेकिन इस रिजीम में जो ईरान के अंदर ईरानियन रिवॉल्यूशन है, जो इनके ईरानियन रिपब्लिक इस्लामिक रिपब्लिक है, अमेरिकन जमहूरियत इस्लामी नहीं मांग रहे, अमेरिकन शाह की टाइम मांग रहे। जिस वक्त वहां पर उनकी 1979 वो ईरानियन रिवॉल्यूशन आ गया था, अमेरिकन दुश्मन बन गया था। क्यों? इट इज क्वाइट इंटरेस्टिंग टू नो। ये इंटरेस्टिंग सिर्फ अमेरिकन इंटरेस्ट, क्योंकि उनकी काफी नुकसान है, अमेरिकन कंपनी वहां पर कोई फुर्सत नहीं मिल रहा है ईरान के अंदर, इसलिए झगड़ा शुरू किया था। और अमेरिकन में उनकी डोमिनेंस है, क्योंकि सारे जगह इन्फ्लुएंस अमेरिकन गिर जाते, चाइना भी आ रहे, रशिया भी आ रहे, तुर्की भी आ रहे, ईरान भी आ रहे, लेकिन कोई नहीं मांग रहे। दे वांट ओनली इजराइल एंड अमेरिका इंटरेस्ट इन दैट रीजन टू बी प्रोटेक्टेड। अच्छा, आपकी बात से मुझे यह समझ में आता है कि जिस तरह से आप कह रहे हैं कि ये प्रॉक्सी वॉर है, अमेरिका के अपने इंटरेस्ट बचाने के लिए या रशिया, चाइना और ईरान को नुकसान पहुंचाने के लिए, तो क्या यही वजह है कि ईरान अजरबैजान के साथ नहीं है, क्योंकि वो उस प्रोजेक्ट का हिस्सा नहीं बनना चाहता? जाहिर है। तो आपको क्या लगता है, क्या यही रीजन है, क्या वजह है? देख लो, ईरान का इंटरेस्ट सिर्फ एक ही है, शांति चाहिए। ईरान के लिए इंटरेस्ट के लिए पाइपलाइन जा रहे, और तो ये तो वहां पर कौकास के रीजन है, जो ब्लैक सी भी है, उनके सबसे बड़ा फायदा है ईरान के लिए अंदर, क्योंकि ईरान भी लुकिंग फॉर एक्सेस, क्योंकि अमेरिका में काफी तायद कर रहा है। देख लो, हॉर्मुज स्ट्रेट हॉर्मुज में तायद कर रहा है, वो जो शिपमेंट कर रहे इंडिया के लिए बंद कर दिया था। मतलब दे आर लुकिंग फॉर एक्सेस टू यूरोप। ईरान के ऐसा नहीं बहते बहते जैसे अमेरिकन कह रहे अभी तक, मतलब जो अमेरिकन ऑब्जेक्टिव अचीव कर सकते नहीं है, दे विल अपोज इट। तो इसलिए तो प्रेशर लगा देंगे, उनकी एक्सेस मांग रहे, और उन्होंने कह रहे हमको ना आर्मीनिया के साथ है ना अजरबैजान के साथ है, लेकिन इसी जगह में कुर्बाबाग एरिया है, इस एरिया में सबसे बड़ा अहमियत है, क्योंकि वहां पर पाइपलाइन में पास करे 4400 स्क्वायर किलोमीटर से सबसे अहमियत है। इसी सब लोग वहां पर ये पाइपलाइन बनाने के लिए, क्योंकि कम से कम $10 बिलियन खर्चा कम हो जाएगी अगर ये तो पाइपलाइन का इस तरीका नहीं जाएंगे, इस तरीका जाएंगे $10 बिलियन कम हो रहा है, क्योंकि उनकी इकोनॉमिकली काफी फायदा है। तो इसलिए उन्होंने मांगने भी नहीं, किसी की तरफ सपोर्ट नहीं कर रहे। लेकिन ये लोग कह रहे आप तो आर्मीनिया के साथ में क्यों गया था? आर्मीनिया के साथ क्योंकि तुर्किश प्रोजेक्ट इज विद द अमेरिकन, विद अजरबैजान। एज आई सेड, कोई किसी की मतलब ताल्लुक नहीं है, तो सुन्नी शिया है, ये क्रिश्चियन भी है। आजकल सिर्फ इंटरेस्ट है, जो आपका इंटरेस्ट है वही लोग जा रहे हैं, और आइडियोलॉजी है नहीं। जी जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर वाइल अव्वाद साहब, आपने मीडिया स्टार वर्ल्ड के लिए वक्त दिया, उसके लिए धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं अपने दर्शकों से कहना चाहता हूं कि डॉक्टर वाइल अव्वाद एक लंबे अरसे से उस पूरे खित्ते पर नजर रखते हैं, चूंकि वहां से आपका ताल्लुक है, सीरिया से हैं, और भारत को भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं, और हिंदुस्तानी जबान में बात कर लेते हैं। ये हमारे लिए बहुत ही आसानी की बात है, सब लोगों को हिंदुस्तानी जबान में बात पहुंच जाती है। और मैं समझता हूं जो हमारी कोशिश है कि हर खबर को तह तक समझें, समझाने की कोशिश करें, इसी कोशिश के तहत हम डॉक्टर वाइल अव्वाद को कभी कभी जहमत देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं
اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔